मेरी बीवी बहुत खूबसूरत थी। जो भी उसे देखता पहली नजर में ही उस पर दिल हार बैठता था। इसलिए मेरी बीवी घर से बाहर ही ना निकलती। असल में मेरी शादी आज से 2 साल पहले शहनाज से हुई थी। शहनाज को मेरी माँ ने एक शादी में देखा था। मेरी माँ घर वापस आई तो मुझे कहा कि मुझे तुम्हारे लिए एक लड़की पसंद आ गई है। उसकी आवाज में जादू है और वो इश्क हकीकी में इस कदर मगन है कि तुम उसके चेहरे पर वाजे नूर देखोगे। उसे देखोगे तो तुम भी उसके वैसे ही दीवाने हो जाओगे जैसे कि मैं हुई हूँ। अपनी वालदा की ये बात सुनकर मैं खुश हो गया, क्योंकि मेरी शादी की उम्र हो चुकी थी। मेरी उम्र 30 साल थी और मेरी अच्छी नौकरी भी लग चुकी थी। बस शादी करना बाकी था। मैंने वालदा से कहा कि ठीक है, आप रिश्ता लेकर जाएं। आपने देखा है तो अच्छी ही होगी। आपकी पसंद पर मुझे एतराज नहीं है। लड़की वालों की तरफ से फौरन ही हाँ हो गई, क्योंकि मैं बहुत ही अच्छी नौकरी पर फाइज था। मेरी सरकारी नौकरी थी, घर और गाड़ी भी मुझे मिली हुई थी और हमारी शराफत के चर्चे पूरे मोहल्ले में थे। इसलिए उन्हें कोई एतराज ना हुआ। उन्होंने फौरन से रिश्ता दे दिया। शहनाज तो मेरी जिंदगी में बाहर की मानित आई थी। वो जितनी खूबसूरत थी उतनी ही खूबसीरत भी थी। वो रात को देर तक इबादत करती थी, फिर दिन को रोजा भी रखती थी, लेकिन ये सब मेरी इजाजत से करती थी। मुझे उसके रोजे रखने पर कोई इतराज नहीं था, क्योंकि मैं तो सारा दिन ड्यूटी पर होता। मगरिब के वक्त घर वापस आता था, तब उसकी इफ्तारी का वक्त भी हुआ करता था और मैं उसके साथ ही मिलकर इफ्तारी किया करता था। उसने एक दिन मुझसे कहा कि मैं रात भर इबादत करती हूँ, तो क्या आपको कोई मसला तो नहीं है मेरी इस इबादत से? क्योंकि मैं खुदा से बहुत मोहब्बत करती हूँ, मैं उसे राजी करना चाहती हूँ। मैं नहीं चाहती कि मैं शादीशुदा जिंदगी में इस कदर मसरूफ हो जाऊं कि अपनी इबादतों को तर्क कर दूं, जो मेरी आदत बन चुके हैं। मैंने कहा कि नहीं, मुझे कोई इतराज नहीं है। तुम मेरा पूरा ख्याल रखती हो, अपना फर्ज सही तरीके से अदा करती हो, फिर भला मुझे क्या इतराज हो सकता है? इतराज तो तब होता जब तुम मुझे वक्त ना देती और सारा दिन इबादत में सर्फ कर देती। लेकिन तुमने तो तवाज़ुन रखा हुआ है। मेरी बात सुनकर उसे बहुत खुशी हुई। वाकई उसने चंद महीनों में मुझे शिकायत का कोई मौका नहीं दिया था। फिर भी मुझे उसकी आदत हो गई थी। मेरी माँ जल्द ही दुनिया से रुखसत हो गई। घर में सिर्फ मैं और शहनाज ही रह गए थे, लेकिन शहनाज ने मुझे बहुत हौसला दिया। अगर वो ना होती तो मैं संभल नहीं पाता। अपनी वालदा की मौत के बाद वक्त गुजरता गया। शहनाज ने मेरी जिंदगी खुशियों से भर दी थी। यूं जिंदगी के 2 साल तो गुजर गए, पर अचानक एक रात मुझ पर कयामत बनकर टूटी। जब मुझे मेरी अजीज बीवी की मौत की खबर मिली, तब मैं अपने शहर में नहीं था, नौकरी के सिलसिले में शहर से बाहर था। मैं उसे बताकर गया था। मुझे एक नए नंबर से फोन आया और उसने कहा कि अस्पताल में आपकी बीवी की लाश पड़ी है, आकर ले जाएं। मैंने फोन पर ही चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया। उनसे कहा कि मेरी बीवी तो घर से बाहर कदम नहीं निकालती, घर का सौदा सलफ भी मैं लेकर आता हूँ। ये कैसे हो सकता है? वो तो घर से बाहर निकलती भी नहीं थी। आज क्यों घर से निकली होगी? फिर अचानक से उसका एक्सीडेंट भी हो गया और वो अस्पताल में दम तोड़ गई। मुझे लगा किसी ने मेरे साथ मजाक किया है। ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन जब व्हाट्सएप पर मेरी बीवी की उसी कंगन की तस्वीर मुझे वसूल हुई, जो मैंने उसे मुंह दिखाई में दिया था और जो मेरी माँ का खानदानी कंगन था। साला साल से हमारे खानदान का रिवाज था कि वो कंगन हर बहू से नस्ल दर नस्ल मुंतकिल होता आया था। उस कंगन की बनावट ऐसी थी जो मेरे हिसाब से दुनिया में ऐसा कोई और कंगन ना होगा। कंगन की तस्वीर देखकर मेरे तो पैरों तले से जमीन निकल गई। मैं अपना काम अधूरा छोड़कर भागकर अस्पताल पहुंचा तो देखा कि एक औरत की लाश है, जो बुरी तरह एक्सीडेंट होने की वजह से पहचानी नहीं जा रही थी, लेकिन उसके हाथ में वही कंगन था। मुझे कुछ शक सा हुआ। मैं जल्दी से घर की तरफ भागा। मुझे लगा मेरी बीवी घर पर ही मौजूद होगी, क्योंकि वो घर से बाहर निकलती ही नहीं थी, शरई पर्दा करती थी। मुझे कहती थी कि मैं बिला जरूरत घर से बाहर नहीं जाऊंगी। इन 2 सालों में वो कभी भी बिला जरूरत घर से बाहर नहीं गई थी। तो ऐसा कैसे हो सकता था कि मेरी इजाजत के बगैर मेरी गैर मौजूदगी में वो घर से बाहर निकली हो? क्योंकि वो शरीयत की मुकम्मल ताबेदार थी। घर से निकलने के लिए वो मेरी इजाजत लाजमी लेती थी। वो सिर्फ अपने मेके जाती और कहीं नहीं जाती थी। और मेके जाने के लिए भी जब वो मेरी इजाजत लेती तो मैं हंस देता और कहता कि तुम्हें तुम्हारी माँ के पास जाने के लिए मेरी इजाजत की जरूरत तो नहीं है। तो शहनाज मुझे कहती कि शरीयत यही हुक्म देती है कि बीवी घर से बाहर शौहर की इजाजत के बगैर कदम भी ना रखे।
तो बेहतर है। ऐसा फिर कैसे हो सकता था कि मेरी इतनी फर्माबरदार और ताबेदार बीवी चोरी छुपे घर से बाहर निकल गई हो। लेकिन मैं जब घर आया तो वो घर पर मौजूद नहीं थी। मैंने जोर जोर से रोना शुरू कर दिया। तमाम रिश्तेदारों को फोन किया, लेकिन वो कहीं भी नहीं मिली थी। अचानक मुझे घर के मरकजी दरवाजे पर एक खत मिला, जिस पर लिखा था, मैं एक जरूरी काम से जा रही हूँ, मुझे देर भी हो सकती है, आप परेशान ना होना। वो खत पढ़कर तो मेरे सर पर आसमान गिर गया था। यानी कि मेरी बीवी वाकई घर से बाहर निकली थी, लेकिन वो लिख कर गई थी कि उसे बहुत जरूरी काम है। उस वक्त मुझे याद आया कि मेरे मोबाइल की बैटरी खत्म हो गई थी। शायद उसने मुझे फोन भी किया हो। इतने घंटे मेरा फोन बंद था। जब मैंने मोबाइल चार्ज किया तो मुझे अस्पताल से कॉल आई। मैं एक बार फिर से हवा से भागता होकर अस्पताल पहुंचा। वो लाश मस्क शुदा थी, लेकिन कंगन वही था। मुझे उसके कपड़े सही से पहचाने नहीं जा रहे थे। जब अचानक मैंने कपड़ों पर गौर किया तो देखा ये तो वही सूट था जो मैंने उसे ईद पर दिलवा कर दिया था और मैं अपनी पसंद से लेकर आया था। मेरा तो दिल डूब गया था। मेरी निगाहों ने उसके पैरों तक का ताक़ुब किया। देखा तो जूते भी वही थे जो मेरी बीवी के थे। मजीद शक की कोई गुंजाइश नहीं थी। मैं हिम्मत हार गया था और रोता हुआ कब्रिस्तान में उसे दफनाने चला गया। मैं अपने हवास खो बैठा था। मेरे रिश्तेदारों ने कफन दफन का बंदोबस्त किया और मुझे सहारा दिया। मेरी जिंदगी तो जैसे बिल्कुल वीरान होकर रह गई थी। ऐसा लग रहा था कि दुनिया में इसके सिवा कुछ था ही नहीं। मेरा घर मुझे काट खाने को दौड़ रहा था। घर का हर कोना मुझे उसकी याद दिला रहा था। पहले बड़ी मुश्किल से तो वालदा की जुदाई बर्दाश्त कर पाया था। अब सदमे पे सदमा मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा था। मेरी वालदा तो बहुत ज़ईफ थी, मौत पर हक थी। उनकी उम्र भी थी, लेकिन मेरी बीवी तो बिल्कुल जवान 22 साल की थी। मौत तो किसी भी वक्त आ सकती है, लेकिन जवानी की मौत बहुत तकलीफ देह होती है। वालदा के वक्त तो मेरी बीवी ने मुझे संभाल लिया था, लेकिन अब तो मुझे कोई संभालने वाला भी नहीं था। एक दोपहर में सूरज सवा नेजे पर था कि अचानक दरवाजे पर जोर जोर से दस्तक हुई। मैंने देखा तो मेरा पड़ोसी था, जो फकीर बना हुआ था। फकीर तो वो पहले भी था, उसका काम भी यही था, गली गली घूमकर खैरात लेना। मैंने जेब से पैसे निकाल कर उसे दिए। उसने मुझसे कहा कि तुम्हारी बीवी को अल्लाह पाक ने बहुत हुस्न दिया है, मगर तुम उसकी इज्जत की हिफाजत नहीं करते। बीवी की इज्जत की हिफाजत किया करो। उस फकीर की बात सुनकर मैं हैरान हो गया। मेरी बीवी तो दुनिया में ही नहीं थी, तो मैं उसकी इज्जत की हिफाजत कैसे कर सकता था। वो फकीर मुझे कोई पागल लगा था। वैसे भी पूरे मोहल्ले में वो एक पागल ही मशहूर था। मैंने उसे पैसे पकड़ाए, लेकिन वो पैसे उसने नहीं लिए और वो वहां से चला गया। लेकिन ये सिलसिला खत्म नहीं हुआ। रोजाना दोपहर को मेरा पड़ोसी फकीर मेरे घर आ जाता और एक ही बात कहता कि अपनी बीवी की इज्जत की हिफाजत करो। मुझे ऐसा सदमा लगा था कि मैंने नौकरी पर जाना भी छोड़ दिया था। ऑफिस से 2 महीने की छुट्टी ले ली। सरकारी नौकरी में छुट्टी बहुत मुश्किल से मिलती है, लेकिन मैंने बीमारी की दरखास्त दी और मुझे छुट्टी मिल गई। लेकिन फकीर की बात ने मुझे काफी दिनों से परेशान करके रखा हुआ था। वो मेरा पड़ोसी था। पहले तो कभी हमारे घर रोज नहीं आता था और ये भी जानता था कि मेरी बीवी मर चुकी है। वो पैसे भी नहीं लेता था, कुछ और बात भी नहीं करता था। सिर्फ एक ही जुमला आकर मेरे सामने दोहरा जाता। रोजाना मैं उसे डांट डपट कर भगा दिया करता था। बीवी तो इस दुनिया में नहीं है, तुम जरूर पागल और दीवाने हो गए हो। मुझे परेशान ना करो, मैं पहले ही परेशान हूँ। लेकिन एक बात जो मुझे खटक रही थी, वो ये कि वो मेरी बीवी का ही जिक्र क्यों किया करता था। वो मेरी बहन या बेटी कुछ और क्यों नहीं बोलता था, सिर्फ बीवी की इज्जत की हिफाजत का क्यों कहता था। पता नहीं क्यों मुझे उसकी ये बात बेसुकून कर गई थी। लेकिन मैंने ये सोचकर जहन से ख्याल निकाल दिया कि मेरी बीवी तो मर चुकी थी और उसे मैं अपने हाथों से कब्र में उतार कर आया था, तो अब हिफाजत कैसी। कब्र का सोचते सोचते अचानक मेरा दिल किया कि मैं अपनी बीवी की कब्र पर जाऊं और फातिहा पढ़ कर आऊं। मुझे उसकी बात याद आ रही थी, लेकिन ये रात का वक्त था। पर कहते हैं ना, मोहब्बत अंधी होती है, इसलिए मुझे कोई फर्क नहीं पड़ा। मैं सीधा कब्रिस्तान की तरफ चल पड़ा। लेकिन जब मैं वहां पहुंचा तो सामने का मंजर देखकर मेरी रूह लरस गई थी। मेरे सर पर जैसे आसमान गिर गया, फिर पैरों तले से जमीन निकल गई, क्योंकि मेरे सामने मेरा पड़ोसी खड़ा था और मेरी बीवी की कब्र पर ना जाने क्या करने की कोशिश कर रहा था। मैंने फौरन से उसे गिरेबान से पकड़कर दबोच लिया और जमीन पर गिरा दिया। मैंने उससे कहा कि वो यहाँ क्या कर रहा है।
یہ تو میری بیوی کی قبر تھی، اسے کیسے معلوم ہوا کہ یہ قبر شہناز کی ہے؟ اور روزانہ میرے ہی گھر کے دروازے پر آ کر میری بیوی کے متعلق ایسا جملہ کہتا تھا۔ اس فقیر کو اپنی بیوی کی قبر پر دیکھ کر میری جو کیفیت تھی میں اسے بیان نہیں کر سکتا تھا۔ میں نے اس فقیر سے کہا کہ مجھے ساری حقیقت بتا دو کہ تم یہاں پر کیوں آئے ہو، تم کون ہو اور رات کی اس پیر پر یہاں کیا کر رہے ہو، تمہارا میری بیوی سے کیا تعلق ہے، تم شہناز کو کیسے جانتے ہو، میرے گھر کے دروازے پر آ کر تم بار بار میری مری ہوئی بیوی کے متعلق ایسی بات کیوں کرتے تھے؟ اس نے میری بات کا کوئی جواب نہیں دیا اور رونے لگا۔ میں نے اس سے کہا مجھے میری بات کا جواب دے دو، مجھے ساری سچائی بتا دو، ورنہ میں یہیں پر تمہاری قبر بنا کر تمہیں بھی دفن کر دوں گا۔ اس نے کہا کہ میں سب کچھ بتاتا ہوں۔ ہاں، میں تمہاری بیوی شہناز کو جانتا تھا، اس کی موت کیسے ہوئی یہ ساری کہانی مجھے معلوم ہے، لیکن جو بار بار میں تمہارے سامنے ایک ہی جملہ دہراتا تھا اس کے پیچھے کیا راز ہے وہ بھی سب میں بتاتا ہوں۔ جب اس پڑوسی نے کہا تو میں نے اس کا گریبان چھوڑ دیا۔ میں نے اس سے کہا کہ میرے گھر چل کر آرام سے مجھے ساری بات بتاؤ۔ میں اسے اپنے گھر لے کر آیا کیونکہ میں یہ راز جاننا چاہتا تھا۔ اگر میں اسے شہناز کی قبر پر نہ دیکھتا تو اسے واقعی پاگل سمجھتا، پر شہناز کا اچانک گھر سے باہر نکلنا، پھر اس کی موت ہو جانا اور اس کے بعد اس فقیر کا بار بار میرے دروازے پر آ کر رک کر ایک بات کہنا، یہ سب میرے لیے ایک پہیلی بن چکا تھا اور مجھے اس کو حل کرنا تھا۔ شہناز کی اچانک اور خفیہ طور پر ہونے والی موت نے مجھے بہت کچھ سوچنے پر مجبور کر دیا تھا۔ وہ گھر سے نکلی ہی کیوں تھی؟ اور اس سوال کا جواب ضرور اسی فقیر کے پاس تھا۔ بہتر یہی تھا کہ میں اسے پرسکون جگہ پر لے آؤں تاکہ مجھے ساری بات بتا سکے۔ میں اسے گھر لے آیا، اس نے مجھے ساری کہانی سنانا شروع کی۔ جیسے جیسے وہ بولتا گیا میرے تو اوسان خطا ہوتے چلے گئے۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا، میرے پاس اس کی بات پر یقین کرنے کے علاوہ اور کوئی راستہ بھی تو نہیں تھا۔ اس نے بتایا کہ میں کوئی بھکاری نہیں ہوں، بس میں ایک مقصد کے لیے بھکاری بنا ہوا تھا۔ میں سارا دن گلیوں میں گھومتا پھرتا تھا، بھیک مانگتا تھا۔ یوں ایک دن میں نے تمہاری بیوی کو دیکھا، وہ پردے میں تھی مگر وہ اپنی چال ڈھال سے بڑی حسین لگ رہی تھی۔ پھر جس طرح میں ہر گھر کے باہر جا کر صدا لگاتا تھا اسی طرح میں نے تمہارے گھر میں صدا لگائی۔ تمہاری بیوی مجھے خیرات دینے آئی تھی لیکن میں نے اس کا چہرہ نہیں دیکھا۔ وہ بہت ہی پردے دار خاتون لگتی تھی۔ وہ جن ہاتھوں سے مجھے خیرات دیتی تھی وہ ہاتھ بھی اس نے اپنے دوپٹے میں ڈھانپے ہوئے ہوتے تھے۔ اسے دیکھنے کا میرے دل میں تجسس اور بڑھ گیا تھا۔ وہ مجھے کھانا دیتی تھی، پھر برتن واپس کرنے دوبارہ اس کے پاس آتا تھا، لیکن ایک دن اچانک اس کے چہرے سے دوپٹے کا پلو سرک گیا تو میں نے اس کا چہرہ دیکھ لیا۔ مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا اگر میں واقعی ایک فقیر ہوتا اور بھیک مانگنے کے لیے آتا، لیکن میری حقیقت کچھ اور تھی۔ میں تو فقیر کے بھیس میں مارا پھرتا تھا۔ میں تو اصل میں ایک برا انسان تھا اور برا کاروبار کرتا تھا، یعنی خوبصورت لڑکیوں کو فروخت کرنے کا کاروبار۔ اس لیے فقیر کے بھیس میں گھر جاتا، جہاں پر کوئی مجھے خوبصورت لڑکی نظر آتی میں اس کا پیچھا کرتا، اس کے گھر کی ریکی کرتا، پھر جس دن مجھے موقع ملتا اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کر اس لڑکی کو اغوا کر لیتا، پھر آگے فروخت کر دیتا اور بڑی قیمت وصول کرتا۔ شروع سے ہی میرا یہی کاروبار تھا۔ مجھے اس کام کے بہت زیادہ پیسے ملتے تھے، جتنی خوبصورت لڑکی ہوتی تھی اتنے ہی پیسے زیادہ ملتے تھے۔ میں کافی دن تک تمہارے گھر آتا رہا لیکن تمہاری بیوی نے اپنا چہرہ نہیں دکھایا، لیکن ایک دن غلطی سے اس کے نقاب کا پلو ڈھلک گیا۔ میں نے اسے دیکھا، پھر میں پلک جھپکنا بھول گیا۔ وہ صرف خوبصورت ہی نہیں تھی بلکہ اس کے چہرے پر تو عجیب سا نور تھا۔ خوبصورت لڑکیاں تو میں نے بہت دیکھی تھی لیکن تمہاری بیوی جیسی لڑکی میں نے پہلی بار دیکھی تھی۔ نہ جانے کیا تھا اس کے چہرے میں۔ کافی دیر تک تو میں یہی سوچتا رہا، پھر اس کے بعد میں نے فیصلہ کیا کہ میں اسے بھی کسی طرح اغوا کر کے آگے فروخت کر دوں گا، بہت اچھے پیسے کماؤں گا۔ اب میں نے تمہارے گھر پر نظر رکھنا شروع کر دی۔ تقریباً مجھے 15 دن لگے سارے معاملات سمجھنے میں۔ جس دن تم شہر سے باہر گئے تھے اس دن مجھے موقع مل گیا۔ میں فقیر کے بھیس میں تمہارے گھر کے دروازے کے باہر بیٹھا ہوا تھا۔ صبح سویرے جب تم آفس جانے کے لیے گھر سے نکلے، گاڑی میں بیٹھے تو تم کسی سے فون پر بول رہے تھے کہ آج تم شہر سے باہر جاؤ گے، واپسی میں دیر ہو جائے گی۔ بس اتنے دن سے مجھے اس موقع کی تلاش تھی اور مجھے وہ موقع مل ہی گیا۔ تمہارے جاتے ہی میں نے فوراً اپنے ساتھیوں کو بلایا
کہ وہ بھی فقیر کے بھیس میں ہی آئے تھے۔ تمہاری بیوی مجھے کھانا دینے کے لیے آئی، ہم نے اس کے منہ پر رومال رکھ کر اسے بے ہوش کیا اور اغوا کر لیا اور جلدی سے اسے آگے فروخت کر دیا۔ بہت بڑی قیمت ملی تھی مجھے، سب سے زیادہ پیسے تمہاری بیوی کو فروخت کرنے کے ملے تھے۔ میں گھر آ گیا پر اچانک پتا چلا کہ پولیس کو کسی طریقے سے ہمارا کام معلوم ہو گیا ہے۔ اس وقت تازہ ترین اغوا ہم نے تمہاری بیوی کا کیا تھا، ہمیں یہ ثبوت مٹانا تھا۔ اسی دن اتفاق سے میری بہن کا روڈ ایکسیڈنٹ ہو گیا اور وہ مر گئی۔ میں جب وہاں پر گیا تو میری بہن کا چہرہ جل چکا تھا، اس کی حالت بہت بری تھی کیونکہ میں ایک برا انسان تھا، مجھے اپنے گھر والوں سے کوئی لگاؤ نہیں تھا۔ اپنے بچاؤ کا ایک ہی راستہ مجھے نظر آیا، میرے ذہن نے فوراً ایک پلان ترتیب دیا۔ میں اپنی بہن کی لاش کو وصول کر کے گھر لے آیا۔ تمہاری بیوی کے ہاتھ میں جو کنگن تھا وہ پہلے ہی میں نے اتار لیا تھا۔ میں فوراً سے تمہارے گھر کی دیوار پھلانگ کر تمہارے گھر گھس گیا، وہاں سے تمہاری بیوی کا ایک جوڑا اور ایک جوتے اٹھا لایا۔ پھر میں نے اپنی بہن کی لاش کو پہنا دیے، میں نے اس کے کپڑے اس طرح کر دیے جیسے حادثے کے بعد ہوتا ہے۔ اس کے بعد تمہارے گھر کے مرکزی دروازے پر ایک خط لکھ کر لٹکا دیا۔ یہ سب میں نے اتنی جلدی میں کیا کہ مجھے چند گھنٹے ہی لگے۔ میں نے تمہیں خفیہ نمبر سے کال کی کہ تمہاری بیوی کا حادثے میں انتقال ہو گیا ہے۔ اس واقعے کے بعد میں نے بھی ابھی ٹھیک سے لاش سنبھالی نہیں تھی کہ میری بہن کے ساتھ گزرے ہوئے بچپن کے لمحات مجھے یاد آنے لگے۔ مجھے بے چینی ہونے لگی کیونکہ دوسروں کے مرنے میں اور اپنی بہن کے مرنے میں بہت فرق تھا۔ میں چاہے جتنا ہی پتھر دل انسان کیوں نہ تھا، لیکن بچپن کی باتیں میرے ذہن میں فلم کی مانند چلنے لگی تھی۔ یہ سلسلہ یہیں پر ختم نہیں ہوا، میری بہن روزانہ میرے خواب میں آنے لگی اور مجھے آ کر خوف زدہ کرنے لگی۔ مجھ سے یہ کہنے لگی کہ میری قبر پر تم نے کسی اور کے نام کا کتبہ کیوں لگایا ہے۔ میری بہن جب بھی میرے خواب میں آ کر یہ بات کرتی تو میری روح لرز جاتی اور وہ خواب اس قدر خوفناک ہوتا کہ میں سارا دن اسی خواب کے زیر اثر رہتا۔ اس کے بعد سے میری زندگی عذاب بن چکی تھی، میں ہر وقت خوف میں مبتلا رہنے لگا تھا۔ پھر مجھے تمہاری بیوی کا نورانی چہرہ یاد آنے لگا، مجھے احساس ہو گیا کہ میں کتنے گناہوں میں تھا۔ میں روزانہ رات کو اپنی بہن کی قبر پر جاتا اور وہ کتبہ ہٹانے کی کوشش کرتا، مگر مجھ سے وہ کتبہ ہل نہیں رہا تھا۔ میں اب بھی بڑی بری طرح پھنس گیا تھا، میں اس عذاب سے نجات چاہتا تھا۔ میں سونے سے خوف زدہ تھا، میں آنکھیں بند کرتا تو مجھے ایک ہی خواب نظر آتا۔ میری بہن مجھے خواب میں کہتی کہ تم نے شہناز اور میرے ساتھ بہت برا کیا، تمہیں مرنے کے بعد اس کا جواب دینا ہوگا۔ میں بہت تکلیف میں ہوں، مجھے اس تکلیف سے نجات دلاؤ، یہ کتبہ یہاں سے ہٹاؤ۔ میں پولیس کے ہاتھوں نہیں لگا، لیکن قدرت کی لاٹھی مجھے بڑے زور کی لگی تھی۔ میں تو اس قدر بیمار ہو گیا کہ کچھ کر بھی نہیں سکتا تھا۔ میں نے جس کو تمہاری بیوی بیچی تھی وہ لوگ بہت طاقتور تھے، شہناز کو وہاں سے واپس لانا میرے بس کی بات نہیں تھی۔ میرے تمام ساتھی روپوش تھے، مگر مجھے خیال آیا کہ میں تمہیں اشاروں میں سمجھاؤں، کیونکہ مجھ میں تمہیں سچ بتانے کی ہمت نہیں تھی، لیکن پھر بھی تم نے مجھے پکڑ لیا اور مجھے ساری سچائی بتانی پڑی۔ اس شخص کی بات سن کر مجھے لگ رہا تھا کہ میرے جسم میں روح تک نہیں رہی، یعنی میری بیوی شہناز زندہ تھی اور وہ بہت برے لوگوں کے ہاتھوں میں تھی۔ میری اتنی پاکیزہ بیوی تو کانچ کی بنی ہوئی تھی، ہاتھ لگاؤ تو ٹوٹ جائے گی، نہ جانے ظالموں نے اس پر کیا ستم ڈھائے ہوں گے۔ رات کافی ہو چکی تھی پر مجھ سے صبر نہیں ہوا، میں فوراً ہی پولیس کے پاس چلا گیا۔ میں نے اس شخص سے کہا کہ وہ لوگ کہاں ہیں، اس نے سارا پتہ مجھے سمجھایا۔ میں نے پولیس کو ساری حقیقت بتا دی، انہوں نے راتوں رات میری بیوی کو برآمد کروا دیا۔ جب اتنے عرصے بعد میں نے شہناز کو زندہ سلامت اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھا تو مجھے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آیا۔ میں تو ہر امید کھو بیٹھا تھا، لیکن میری بیوی میرے سامنے تھی اور وہ برآمد ہو چکی تھی، وہ بہت کمزور ہو گئی تھی۔ میں اس سے لپٹ کر برے طریقے سے رونے لگا، وہ بھی رونے لگی۔ میں اسے گھر لے کر آ گیا، میں نے اسے کھانا کھلایا، پھل وغیرہ کھلائے، لیکن وہ کچھ کھانے کو تیار نہیں تھی۔ میں نے اپنی محبت کا واسطہ دے کر اسے کھانے کو کہا، اس نے کھانا شروع کیا۔ اس کی کمزور حالت دیکھ کر مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کروں۔ میرا دل چاہ رہا تھا کہ ایک ہی دن میں اسے پہلے کی طرح کھلا پلا کر صحت مند کر دوں۔ شہناز نے بتایا کہ اس کے ساتھ ابھی تک کچھ غلط نہیں ہوا، یہ اس پر اللہ تعالیٰ کا خاص کرم تھا، کیونکہ اسے دبئی بھیجنے کی تیاری کی جا رہی تھی، اس لیے اسے کسی قسم کا کوئی نقصان نہیں پہنچایا گیا تھا۔ شہناز کی بات سن کر مجھے سکون ملا تھا۔
ऐसा नहीं था कि अगर उसके साथ कोई गलत हादसा होता तो मैं उसे छोड़ देता, लेकिन मुझे खुशी थी कि उसे किसी भी तकलीफ से नहीं गुजरना पड़ा था। वो बस परेशानी में बहुत कमजोर हो गई थी। अल्लाह ताला का शुक्र था कि 2 हफ्तों के अंदर मुझे मेरी बीवी जिंदा सलामत वापस मिल गई थी। अगर उसे दुबई भेज दिया गया होता तो उसके साथ पता नहीं क्या होता। अल्लाह ताला से दुआ है कि तमाम बहनों बेटियों की इज्जत की हिफाजत फरमाए। उस वक्त मेरे दिल से दुआ निकली थी। मैंने उस फकीर को भी पुलिस के हवाले कर दिया। मैं उसे माफ करने वाला नहीं था। ठीक है, मुझे मेरी बीवी वापस मिल गई थी, लेकिन उन बेचारी लड़कियों का क्या, जिनकी जिंदगियां उस शख्स की वजह से बर्बाद हुई थी। इतने सालों में पता नहीं कितनी औरतें और लड़कियां तबाह और बर्बाद हुई थी। उसकी सजा मिलनी चाहिए थी उसे, इसलिए मैंने उसे माफ नहीं किया। उसने भी कोई मजामत नहीं की। शायद वो खुद भी सजा भुगतने के लिए तैयार था। वो चाहता था उसे सजाए मौत हो जाए, क्योंकि वो इस अजियत से छुटकारा पाना चाहता था। शायद वो भी सजा भुगतने के लिए तैयार था। मेरी बीवी की ज़हनी हालत ठीक होने पर बहुत वक्त लगा था। फिर अचानक मुझे उस फकीर के भेष में आए हुए शख्स की बहन का ख्याल आया। मुझे याद आया कि जिसकी कब्र पर अभी भी मेरी जिंदा बीवी के नाम का कुत्बा लगा हुआ था। जैसे ही मुझे ये ख्याल आया तो मैं फौरन अपने साथ एक गोरकन को लेकर वहां पर गया और वहां मैंने उसी के नाम का कुत्बा लगवाया। शनाज के नाम का कुत्बा हटा दिया, उस पर फातिया पढ़ी। उसकी वजह से मेरी बीवी वापस मुझे मिल गई और वो गिरोह भी पकड़ा गया। मैंने उसकी कब्र पर खड़े होकर उसे कहा कि बहन, तुम जो भी हो, तुम्हारी वजह से बहुत सारी जिंदगियां बर्बाद होने से बच गईं। उस गिरोह के तमाम अफराद पुलिस के हाथ लग चुके हैं। यकीनन तुम कोई नेक रूह थी। मैंने उसकी बहन के लिए कुरान खानी करवाई और खैरात करवाई। शहनाज के जहन पर इस वाक्य का इतना बुरा असर हुआ कि मुझे उसे 1 महीने तक माहिर नफ्सियात के पास लेकर जाना पड़ा था। तब जाकर उसकी जहनी हालत बेहतर हुई। आज शहनाज बिल्कुल नॉर्मल है, लेकिन इस वाकये में मैंने एक सबक सीख लिया है कि अपनी बीवी को चाहे कुछ भी हो जाए, अकेले घर छोड़कर नहीं जाना चाहिए। अगर घर में कोई फकीर आ जाए खाना मांगने के लिए, कोई बूढ़ी औरत या कोई मर्द या किसी बच्चे को भेज दे, लेकिन जवान औरत को नहीं भेजना चाहिए, क्योंकि जमाना इस काबिल नहीं रहा। मेरी बीवी बहुत इबादत गुजार थी। उसकी कोई नेकी काम आ गई जो वो ऐसी जगह से भी वापस आ गई। आज मैं और मेरी बीवी शहनाज फिर से एक नई हंसी खुशी जिंदगी गुजार रहे हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मजीद अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।